एवरीवन, वेलकम टू नई सोच। ये वीडियो अपने एक व्यूअर के कहने पे बना रही हूँ और टॉपिक है डिसीजन मेकिंग। इस वीडियो का तमाम मटेरियल टोनी रॉबिन्स की किताबों और लेक्चर्स से लिया गया है। हर इंसान बेहतर ज़िंदगी गुजारना चाहता है, हर कोई चाहता है उसकी ज़िंदगी ज़बरदस्त हो, लेकिन तकरीबन हम सब भी कहीं ना कहीं स्टक हो जाते हैं। जब कोई चीज़ हमें आगे बढ़ने से, खुलकर जीने से, नई अपॉर्चुनिटी या रिलेशनशिप को अपनाने से रोकती है, हम वो सब जो करना चाहते हैं नहीं कर पाते हैं। चाहे हम अपना वज़न कम करना चाहते हैं, घर शिफ्ट करना चाहते हैं, कोई नई जॉब या नया रिलेशनशिप, हम अक्सर रुक जाते हैं और इन बिलीव्स और थॉट्स की वजह से जो हमें डराते हैं कि हम ये नहीं कर सकते, मुझे वो नहीं करना चाहिए, अगर मैंने ये कदम उठाया तो लोग क्या कहेंगे, लोग मुझे नापसंद करने लगेंगे। कभी कभी कोई आसान सा काम भी हम नहीं कर पाते हैं क्योंकि हमें एक ही तरह के काम करने की आदत हो जाती है और हम कुछ नया करते हुए डरते हैं क्योंकि हमें आदत नहीं है और वो हमारे मिजाज के ख़िलाफ़ है, हमारे कंफर्ट जोन के बाहर है। लेकिन कहीं ना कहीं इस सब के दौरान एक ब्रेक थ्रू आता है जिससे हम ब्रेन फॉग से बाहर निकल सकते हैं। ब्रेक थ्रू असल में वो वक्त है जब आपकी ज़िंदगी में एक नई ओपनिंग आती है, किसी से बात करने से, किसी से मिलने से जो आपको इंस्पायर करे। ये ओपनिंग किसी इंसाइट से मिल सकती है, कोई फिल्म, ड्रामा या नॉवल, कुछ भी हो सकता है, या कोई इमोशन जो इस वक्त इस मोमेंट पे आपको कोई एहसास दिला दे, क्योंकि कोई चीज़ आपको अचानक से क्लिक करती है। कुछ ऐसा होता है कि आप अपनी ज़िंदगी को नए ज़ाविये और नए नज़रिए से देखने लगते हैं। यही वो वक्त होता है जब आप इस छोटे से लम्हे से एक लाइफ चेंजिंग डिसीजन की तरफ जाते हैं। आप ये डिसाइड कर लेते हैं कि नो मोर, मुझे हालात को बदलना है, मुझे अपनी जॉब बदलनी है, मुझे अपना रवैया बदलना है, या किसी रिलेशनशिप में रहना है या छोड़ना है। और फिर आप कुछ ऐसा कर जाते हैं जो आपकी ज़िंदगी को बदल देता है। कोई अमल जो आप तमाम नामुमकिनात से निकल कर करते हैं। आप अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल अपने हाथ में लेना शुरू कर देते हैं। आप किस्मत के आगे ख़ुद को कमज़ोर समझना छोड़ देते हैं और वो ज़िंदगी गुजारने लगते हैं जो आप असल में डिज़र्व करते हैं। हर इंसान ज़िंदगी के किसी न किसी हिस्से में एक्सट्रीम स्ट्रेस और डिप्रेशन से गुजरता है। चाहे हम कोई भी हैं, कुछ ना कुछ ऐसा होता है जो हमारे इख्तियार से बाहर होता है। हम बुरे तरीके से टूट जाते हैं, गिर जाते हैं। बीमारी, किसी करीबी रिश्तेदार की मौत, इकोनॉमिक, फाइनेंशियल हालात की ख़राबी, आपका करियर ख़राब हो जाना, कोई इमोशनल हार्ट ब्रेक, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं। हमें से हर कोई एक्सट्रीम स्ट्रेस से गुजर रहा है, इकोनॉमी के हालात, मुल्क के हालात, जंग के ख़तरात वगैरह की वजह से। और जिस तरह से हम इसको रिस्पॉन्ड करते हैं ये बहुत मैटर करता है। स्ट्रेस फैक्ट से नहीं आता है, बल्कि हम जो मीनिंग इसे देते हैं उसकी वजह से आता है। इसमें कोई शक नहीं कि बुरी चीज़ें और एक्सपीरियंसेस होते हैं, लेकिन अगर हम फ़ाइट करें बुरे हालात से कि हम कैसे अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल हासिल करें, हम कैसे इन हालात से लड़कर इनसे निकल जाएं, हम कैसे हालात को अपने फ़ायदे में इस्तेमाल करें, क्योंकि जब हम इन अल्फाज में नई मायने डालते हैं तो बहुत कुछ बदल जाता है। तो आज अपने आप से ये सवाल पूछें, वो कौन सी ताकत है जो आपकी ज़िंदगी को कंट्रोल करती है? वो एक गिफ्ट जो खुदा ने हमें दिया है वो क्या है? वो कौन सी पावर है जो आपके पास इस वक्त मौजूद है, जो सब कुछ बदल सकती है? आपके पास है, मेरे पास है, हम सब के पास है। क्या है वो पावर? और यकीनन आपको जवाब मालूम है। जी हाँ, पावर ऑफ चॉइस। एक चीज़ जो हमारे हाथ में है वो है इख्तियार जो खुदा ने हमें दिया है। हम इवेंट्स कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन हम ये चूज़ कर सकते हैं कि किस बात पर फोकस करें। हम चूज़ कर सकते हैं कि क्या चीज़ अहमियत रखती है और हम चूज़ कर सकते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। ये तीन इख्तियारात हमारी ज़िंदगी को कंट्रोल करते हैं। हालात हमारी ज़िंदगी को इतना कंट्रोल नहीं करते जितना हमारा रिएक्शन कंट्रोल करता है कि हमारी मंजिल क्या होगी। कुछ देर के लिए अपने पास्ट की कोई 2 डिसीजंस याद करें और ये सोचें कि आपने डिफरेंट फ़ैसला किया होता तो आपकी ज़िंदगी टोटली डिफरेंट होती। कुछ भी, ज़िंदगी बेहतर होती या वर्स होती। एक लम्हे के लिए इस बारे में सोचें। क्या आपने अपने फ़ैसले की पावर को महसूस किया? कैसे आपकी ज़िंदगी आज बेहतर या बदतर है इस फ़ैसले की वजह से जो आपने सालों पहले किया? सोचें कि एक छोटा सा फ़ैसला आपकी पूरी ज़िंदगी तब्दील कर सकता है। जैसे कि आप किसी जगह पढ़ने का फ़ैसला करते हैं और वहाँ आपको कोई ऐसा टीचर मिल जाता है जो आपकी करियर की नई राहें खोल देता है, या कोई ऐसा क्लास फेलो या कलीग मिल जाता है जिसे आप अपना लाइफ पार्टनर बना लेते हैं। इसी तरह आप क्या पहनते हैं, क्या पढ़ते हैं, या आप लंच में क्या खाने का फ़ैसला करते हैं, ये डिसाइड करता है कि आपकी जिस्मानी सेहत कैसी होगी। डिसीजन इक्वल्स डेस्टिनी। फ़ैसला आपकी मंजिल का तयन करता है।
نہ کہ حالات، ماں باپ، پڑھائی یا دوسری چیزیں۔ تو اگر ہم نئی زندگی، نئے ایکسپیرینسز چاہتے ہیں تو ہمیں نئے فیصلے کرنے ہی ہوں گے۔ اگر آپ کو اپنی جاب پسند نہیں ہے تو چینج کریں۔ اگر آپ اپنی جسمانی حالت کو پسند نہیں کرتے ہیں تو چینج کریں۔ آپ کو ریلیشن شپ نہیں پسند، چینج اٹ۔ چینج کریں، کیونکہ جب آپ چینج کریں گے تبھی آپ کو نئے راستے اور نئی منزلیں اور نئی زندگی ملے گی۔ پرانے ڈیسیجن اور چوائسز سے آپ کو کچھ نیا نہیں ملے گا۔ آپ کی زندگی ویسی ہی رہے گی جیسی اتنے سالوں سے ہے۔ تو اگر آپ اپنی زندگی میں کچھ بھی بدلنا چاہتے ہیں تو چوائس آپ کے ہاتھ میں ہے۔ جس وقت ہم فیصلہ کر لیتے ہیں اسی وقت ہماری زندگی تبدیل ہو جاتی ہے۔ ڈیسیجن سے میرا مطلب ہے کہ آپ اپنے فیصلے پر مکمل عمل کریں۔ ہر دوسرے ڈسٹریکشن، سوچ، خیال کو چھوڑ کر آپ ایک فیصلہ کریں اور کمٹ کریں پوری طرح سے کہ جو کچھ بھی آپ کے اختیار میں ہے آپ اس ایک فیصلے پر لگا دیں گے۔ بڑے ڈیسیجنز چھوٹے ڈیسیجنز سے شروع ہوتے ہیں، جیسے کہ میں نے کس چیز پر فوکس کرنا ہے، کیونکہ آپ جس چیز پہ فوکس کریں گے وہی محسوس کریں گے۔ اگر آپ فوکس کرتے ہیں ان تمام باتوں پر جو آپ کے ساتھ غلط ہوتی آئی ہیں تو یقیناً آپ کو برا محسوس ہوگا، لیکن اگر آپ فوکس کریں گے ان خوبصورت کوانسیڈنس پر، خوشگوار واقعات جو آپ کی زندگی کا حصہ ہیں، کسی دوست کا ملنا، کسی نئی چیز کا سیکھنا، کسی نئے انسان کی وجہ سے کوئی نئی اپرچونٹی ملنا، کچھ بھی، جیسا آپ سوچیں گے ویسا ہی آپ محسوس کریں گے۔ اگر آپ یہ فوکس کریں گے کہ کسی کو آپ کی پرواہ نہیں ہے تو آپ کو ہر وقت یہ نظر آئے گا۔ اگر آپ لوگوں میں اچھائی تلاش کریں گے تو آپ کو اچھائی مل جائے گی۔ جو آپ تلاش کریں گے آپ کو وہی ملے گا۔ سیکرٹ یہ ہے کہ کیا آپ اپنے فیصلہ سوچ کر کرتے ہیں یا بے اختیار کوئی بھی قدم اٹھا لیتے ہیں۔ جب آپ کانشیسلی سوچ کر فیصلہ کرتے ہیں آپ کو اپنی مرضی کے نتائج ملتے ہیں، لیکن اگر آپ سب کانشیس کو استعمال کرتے ہیں اور جو بھی آپ کے سب کانشیس میں انسٹالڈ ہے اس کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں تو آپ کو ٹیریبل ریزلٹس ہی ملیں گے۔ اگر آپ بہتر فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو زیادہ کانشیس ہو کر فیصلہ کرنا ہوگا۔ یاد رکھیں، جس بات پر فوکس کریں گے وہی آپ کو فیل ہوگا، چاہے وہ سچ ہو یا نہ ہو۔ آپ اگر فوکس کریں گے کہ لوگ جھوٹے اور دھوکے باز ہیں تو آپ وہی محسوس کریں گے۔ دوسرا فیصلہ ہے آپ باتوں کو یا حالات کو کیا معنی دیتے ہیں۔ اگر آپ کسی کے عمل پر فوکس کرتے ہیں اور اس کے معنی یہ نکالتے ہیں کہ کوئی مجھے پسند نہیں کرتا، یہ سب مجھے دھوکہ دینا چاہتے ہیں، تو آپ کو ایسا ہی محسوس ہوگا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حالات کی وجہ سے اکانومی خراب ہو گئی ہے اور اب میں بروک ہو جاؤں گا، فیل ہو جاؤں گا، میرا بزنس تباہ ہو جائے گا۔ دوسرے لوگ یہ معنی دیتے ہیں کہ اکانومی خراب ہے یعنی کہ میں زیادہ ہارڈ ورک کروں گا، زیادہ کریٹیو آئیڈیاز لاؤں گا۔ تو آپ کسی بھی بات کو یہ طاقت اپنے میننگ سے دیتے ہیں کہ وہ آپ کا اختتام بن جائے یا آغاز۔ اگر آپ سوچتے ہیں کہ آپ کا ریلیشن شپ اینڈ ہو رہا ہے تو آپ لوگوں کو اسی طرح ٹریٹ کریں گے، لیکن اگر آپ ان کو اس طرح ٹریٹ کریں جس طرح ریلیشن شپ کے بگننگ میں ٹریٹ کیا تھا تو کیا وہ اینڈ ہوگا؟ نہیں۔ ٹونی رابنس کہتا ہے لوگوں کو اس طرح سے ٹریٹ کریں جس طرح آپ نے ریلیشن شپ کے آغاز میں کیا تھا تو وہ کبھی اینڈ نہیں ہوں گے۔ ریلیشن شپ کے شروع میں آپ کسی کے لیے کچھ بھی کر جاتے ہیں اور بعد میں آپ نئے میننگ نکالنے لگتے ہیں۔ میں یہ کیوں کروں، میں وہ کیوں کروں۔ چھوٹی چھوٹی چوائسیز جیسے کہ لوگوں کے بارے میں کیا سوچیں، کیسا گمان رکھیں، کیسی امید رکھیں، اپنے بارے میں کیا سوچیں، کیا یہ اختتام ہے یا آغاز، یہی چوائسیز آپ کی پوری زندگی کو افیکٹ کرنے لگتی ہیں۔ تیسرا اختیار جو ہمارے پاس ہے ان دو کے بعد کہ ہمیں کیسا محسوس کرنا ہے اور ہمیں کن چیزوں کو کیا معنی دینے ہیں کے بعد، تیسرا اختیار عمل ہے۔ ہمیں کیا کرنا ہے۔ کیا کوئی چیز کیونکہ مشکل ہے تو آپ اسے کوئٹ کر دیں گے، چھوڑنے کا فیصلہ کر لیں گے، یا خود کو مضبوط کرنے کا فیصلہ کریں گے؟ آپ فیصلہ کریں گے کہ آگے بڑھ کر چیزوں کو بدلیں یا ایک جگہ بیٹھ کر ان کے بہتر ہونے کا انتظار کریں۔ فیصلہ آپ کا ہے اور آپ کی ڈیسٹنی، آپ کی منزل اسی فیصلے پر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ انسان کی یہ صلاحیت کہ وہ اپنی تمام انرجی اور سوچ ایک بہتر فیصلہ کرنے کے بعد اس کے آؤٹ کم کو حاصل کرنے پر لگا دے، یہی وہ صلاحیت ہے جو اس سے بڑے کام کروا لیتی ہے۔ فیصلے اور ڈٹرمنیشن، ہارڈ شپ کے بغیر آسانی سے کچھ نہیں ملتا ہے۔ ایڈیسن کے بلب یا بل گیٹس کی مائکروسافٹ، ہر چیز ایک فیصلے اور ایک منزل کو پانے کی کوشش سے ہی ممکن ہوا۔ چاہے وہ پاکستان کی تکمیل کا خواب ہو جو جنہاں نے اپنی سوچ، عمل، فوکس اور یقین سے کر دکھایا۔ فیصلے کی طاقت یہی ہے۔ ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہمیں کوئی بہت بڑی طاقت نہیں چاہیے، ایٹ لیسٹ اپنی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے ہم سب کے پاس پاور ہے کہ چوز کریں۔ چاہے کوئی فیصلہ جو آپ کے لیے کر دیا گیا ہے آپ کی مرضی کے بغیر، آپ اب بھی کہہ سکتے ہیں
नो मोर, मैं इसे बदलूँगा और मैं डिफरेंट तरीके से और डिफरेंट पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देखूँगी। मैं कैसे डिफरेंट स्टेप लूँगा, यही वो लम्हा है जहाँ आपके ब्रेक थ्रू का आगाज़ होता है।